साथ साथ जिस तरह से आप सिस्टम की क्रेडिबिलिटी की आप बात कर रहे थे, 1970 से लेकर अब तक इंतखाबात की अगर बात की जाए तो 12 अब इंतखाबात हो चुके हैं। आप क्या देखते हैं ऐसे कौन से इंतखाबात हैं जिसमें जो है धांधली का रोला नहीं रोया गया है, इज्जत और सादात के साथ आपने देखा किसकी जो इज्जत महफूज रही? तो इस तरह के जो इल्जामात हैं ये लगते रहे हैं, ये एक सिस्टम का जो हिस्सा ये बन चुका है। क्या लगता है आपको कि कौन जिम्मेदार है इन चीज़ों का? सबसे पहले तो मैं एक गुजारिश करूं कि ये बात आपकी दुरुस्त है कि हर इलेक्शन के अंदर इल्ज़ामात लगते हैं, लेकिन ये कह देना कि क्योंकि माजी में भी इल्ज़ामात लगते हैं तो इन इल्ज़ामात की बुनियाद कोई नहीं है। ये ऐसे ही है कि देखें चोरी तो होती रहती है तो हमें कल से चोरी पकड़नी बंद कर देनी चाहिए, पुलिस को घर भेजना चाहिए। पहले भी तो 500 साल पहले भी चोरी होती थी, 1000 साल पहले भी चोरी होती थी, तो अगर कल किसी के घर में हो जाएगी तो क्या फ़र्क पड़ेगा? पहले भी डाके डलते थे, अगर कल डल जाएगा तो क्या फ़र्क पड़ेगा? पहले भी मर्डर्स होते थे, अगर कल कोई कत्ल कर देगा तो क्या फ़र्क पड़ेगा? कानून की ये मंतक नहीं है। आप हर इवेंट को, हर कॉज ऑफ एक्शन को सेपरेटली इन्वेस्टिगेट करते हैं। मैं लेकिन गुजारिश करूं कि मेरे ख्याल में ये बड़ी संजीदा बात इस वजह से है कि इसमें किसी पॉलिटिकल या किसी सियासी जमात की, किसी सियासी लीडर की कोई तरफदारी या हुब या बुग़्ज़ नहीं है। ये कोई पीटीआई के हक़ में बात नहीं है, नून लीग के ख़िलाफ़ नहीं है, ये कोई डिप्टी कमिश्नर के ख़िलाफ़ नहीं है, कमिश्नर के हक़ में नहीं है, ये कोई अदालत आलिया के ख़िलाफ़, अदालत उज़्मा के हक़ में नहीं। ये हम हक़ में या ख़िलाफ़ की बात नहीं कर रहे हैं। इसमें किसी का फ़ायदा होता है या नहीं होता, किसी शख्स का या किसी ओहदे का या किसी सियासी पार्टी का फ़ायदा होता है, नुकसान होता है, ये तो अगले चंद दिन, चंद महीने, ज़्यादा से ज़्यादा चंद साल के फ़ायदे नुकसान हैं। ये लम्हा तारीख़ का एक बारीक सा लम्हा है, हम इस लम्हे से गुज़र जाएंगे। और ये जो लोग आज बड़ी बड़े ओहदों पे हैं, ख्वाह वो कमिश्नर हों, डिप्टी कमिश्नर हों, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हों, दीगर हमारी जुडिशरी के अंदर इतने इल्ज़ामात लगे, ये नहीं होंगे, इनकी जगह और लोग होंगे। हम तारीख से कुछ सबक सीखेंगे, लेकिन जो डैमेज एक डेमोक्रेटिक सिस्टम को हो सकता है, इस बात से मैं आपसे सवाल पूछता हूं और अदील साहब से भी इस पे सवाल पूछता हूं कि अगर एक दफ़ा एक कौम के अंदर एक बात फैल जाए, लोगों में जो नए वोटर्स हैं, जो पाकिस्तान के तूल और अर्ज़ में हैं, कि हमारी किसी वजह से ब्यूरोक्रेसी भी जानिबदार है, वो गैर जानिबदार नहीं है, किसी वजह से उनको लगे कि हमारा इलेक्टोरल प्रोसेस भी जानिबदार है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब गैर जानिबदार नहीं है, और उनको ये लगे कि सुप्रीम कोर्ट से कुछ ऐसे फैसले आए हैं जो जिनसे वो एग्री नहीं करते या सिस्टम की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन करें, तो फिर 5 साल बाद, 7 साल बाद कैसे चलेगा सिस्टम? क्या हम ब्यूरोक्रेसी डिसबैंड कर देंगे, नया से स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे? या तो इस बात के ऊपर बात हो, क्या हम इलेक्शन कमीशन को डिसबैंड कर देंगे, एक नया इदारा नए स्ट्रक्चर के साथ क्रिएट करेंगे? इस इदारे की, इस प्रोसेस की क्रेडिबिलिटी कैसे ठीक होगी? ये पाकिस्तान का रियल कंसर्न है। ये शख्स, दूसरा शख्स, ये कमिश्नर, दूसरा डिप्टी कमिश्नर, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये वाले, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये तो एक बड़ी लम्हे की बात है। हम सब ने तस्लीम कर लिया अपने दिलों के वज़ीर आज़म को, उनको जितने भी 2-4 वोट पड़े हों, हमने कहा जी ठीक है, हमारे सरों पे वो वज़ीर आज़म साहब आएंगे, हम उनके सामने बैठेंगे। वो तो उनके अपनी कोलिशन के अंदर, हम सारे उनकी रियाया होंगे, वो तो उनकी अपनी कोलिशन में उनको चांस नहीं मिला। हमने तो बतौर पाकिस्तान तस्लीम कर लिया, इसलिए कि जमहूरियत चलनी ज़रूरी है, जमहूरी रिवायात चलनी ज़रूरी है। सियासत इसी तरह होती है, 2 दिन एक के हक़ में होते हैं, 2 दिन दूसरे के हक़ में होते हैं, लेकिन सिस्टम की क्रेडिबिलिटी की, उसकी साख जो है, अगर वो ख़राब हो जाए तो फिर आप लोग बदल के उस सिस्टम को ठीक नहीं कर सकते। मैं एक जुमला और कहूँ, सॉरी मेरीन, अदील से भी इजाज़त लेके, इसकी साख को मुतासिर ना होने के लिए मेरी बड़ी मोदबाना सी गुजारिश है अपने सियासतदानों से, मरियम औरंगज़ेब साहिबा से, जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, कि इल्ज़ामात लगे हैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर और जुडिशरी के ऊपर, इंटरिम गवर्नमेंट ने लगाए हैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर और जुडिशरी के ऊपर। मेहरबानी करके उनको डिफेंड करने दें, सियासी जमातों के ऊपर इल्ज़ामात नहीं लगे। जब आप इलेक्शन कमीशन के डिफेंस पे खुद उतर आएंगे या इंटरिम गवर्नमेंट के डिफेंस पे खुद उतर आएंगे, तो इस बात के अंदर लोगों का यकीन पैदा होगा कि शायद वाकई कुछ दाल में काला है।
مہربانی کر کے اس کا پروسیس اپنا چلنے دیں, وہ اپنے پروسیس اس کی کریڈیبلٹی ٹھیک ہو, اس کو سیاسی نہ بنائیں. یہ لمحہ گزر جائے گا, پاکستان اور پاکستان کی ریاست اور پاکستان کا آئینی سٹرکچر پھر بھی موجود رہے گا. عدیل, جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں, آپ اتفاق کرتے ہیں, اور جس طرح سے ایک بحرانی کیفیت پیدا ہو چکی ہے, کیا دیکھ رہے ہیں اب آنے والے دنوں میں مزید جو ہے آوازیں بلند ہوتی آپ کو دکھائی دے رہی ہیں؟ دیکھیں, ہمارے کچھ سیاستدان اپنے وقتی فائدے کے لیے ایسی نظیریں قائم کروا رہے ہیں جو نہ صرف پورے سسٹم کی کریڈیبلٹی جس سے داؤ پہ لگ رہی ہے. دیکھیں, یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے, یہ ادارے ہیں, یہ ملک ہے تو تب ہم سب ہیں. آپ جو کچھ اپنے ذاتی وقتی سیاسی فائدے کے لیے آپ جسٹیفیکیشنز دینا شروع کر دیں گے, کل کو آپ کے ساتھ بھی یہ کچھ ہو سکتا ہے. ابھی بھی جس طرح کی حکومت نون لیگ مجبوری میں وہ یعنی خود اس نے اپنے آپ کو اس میں پھنسایا نا, مجبوری سے مراد یہ ہے کہ وہ اس نہج تک خود پہنچے ہیں اور اس وقت سیاست ان کے داؤ پہ لگی ہوئی ہے, لیکن اس کو وقتی طور پہ بچانے کے لیے جس طرح کی جسٹیفیکیشنز دے رہے ہیں اور جس طرح یہ کہہ رہے ہیں, اس الیکشن کے قصیدے پڑھ رہے ہیں الیکشن کمیشن کے, یہ بالکل سعد رسول صاحب نے درست کہا کہ یہ کام تو الیکشن کمیشن کا ہے, وہ بتائے. آپ پر تو یہ الزام ہے, آپ کے کینڈیڈیٹس پہ یہ الزام ہے جو آپ نے کاغذوں کے مطابق کلین سویپ کر دیا پورے پنڈی ڈویژن کے اندر. آپ تو اس طرح کی وضاحتیں دینے کے لیے خدا کے بیٹھ گئے ہیں. قوم ان اداروں سے توقع کر رہی ہے جن کی آئینی ذمہ داری تھی, قوم ان اداروں سے یہ توقع کر رہی ہے کہ جو کہتے تھے کہ انتخابات ہر صورت کرائے جائیں, یہ آر او وغیرہ کو تبدیل نہ کریں, اس سے بہت بڑی ایک آئینی ڈیڈ لائن گزر جائے گی, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. آج وہ ہو گئے, قوم مزید کرائسس میں چلی گئی ہے. اس وقت سچویشن یہ ہے, سیاسی جماعتیں سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہیں کہ آگے. جی صاحب, میں عدیل سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. سوری مہرین, کیونکہ عدیل عدالت کو بھی کور کرتے ہیں, اسلام آباد کے بیورو چیف ہیں, تو بڑی انفارمیشن ہے. میں عدیل, یہ جو جس طرف ابھی آپ نے اشارہ کیا کہ آر اوز کی تعیناتی کے پیچھے ایک جوڈیشل فیصلہ بھی موجود ہے, آپ کے خیال میں یہ کیسے پلے آؤٹ کرے گا؟ اگر یہ بات سمجھ آ گئی کہ بیوروکریسی کے تھرو اگر ان الزامات میں کوئی حقیقت ہوئی, تو اس کے پیچھے کا جو جوڈیشل فیصلہ ہے جس کے تحت ان کو تعینات کیا گیا تھا, وہ آپ کے خیال میں کیسے پلے آؤٹ کرے گا؟ دیکھیں, اس جوڈیشل فیصلے نے نا جو آخر میں آیا بڑی عدالت سے, اس جوڈیشل فیصلے میں سب سے بڑی توجیہ تو صرف یہ تھی نا کہ الیکشن اس سے آگے ہو جائیں گے. آپ دیکھیں کہ اس کے پیچھے کیا ہوا. اس کے پیچھے یہ ہوا, آپ اس کو تھوڑی سی تحقیق کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ملک بھر میں کوشش ہی نہیں کی گئی کہ جوڈیشل افسران کو مقرر کیا جائے ریٹرننگ افسر, اور بہت سی یعنی جو ایک ایفرٹ کی جاتی ہے نا, ماضی میں بڑی رکاوٹیں تھیں, بڑے مسئلے تھے, بڑے مسائل تھے, جوڈیشل پالیسی آ گئی, اس کے باوجود یہ جوڈیشری کے افسران مل رہے تھے. اس مرتبہ یہ ایسے لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ ذہن بنا لیا ہوا تھا کہ ہم نے یہ انتظامی افسر ہی لگانے ہیں. ایک ایسے وقت میں جا کے یہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں یہ فیصلہ سامنے آیا کہ سسٹم کولیپس کرنے کے قریب پہنچ گیا تھا, یعنی الیکشن آگے نہیں ہونے تھے. تو اس میں مجبور کر دیا گیا اس صورتحال تک پہنچا دیا گیا کہ اگر اس وقت ریٹرننگ افسر تبدیل کیے جاتے تو پھر انتخابات ہی نہ ہوتے, اور اس کی ذمہ داری صرف اور صرف الیکشن کمیشن کے اوپر ہے, جس پہ وہ ابھی تک وضاحت نہیں دے سکا. اس کی ذمہ داری جو ہے صرف الیکشن کمیشن پر ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دھاندلی کے خلاف بھی جو ہے ناظرین سیاسی جماعتیں سڑکوں پر ہے. ہر گزرتے دن کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں سیاسی درجہ حرارت میں شدت جو ہے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے.